अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग जी। तो क्या हुआ, वाह सी साइड गए थे घूमने, पिकनिक मनाने। समंदर आपने देखा कितना बड़ा होता है जी। दरिया भी बड़ा होता है, दरिया भी बहुत बड़ा होता है, लेकिन आपने कभी देखा कि कभी समंदर में तूफ़ान आया हो तो पानी कैसे आ जाता है, आबादी में आ जाता है, जहाँ लोग रह रहे होते हैं वहाँ इलाकों में आ जाता है जी। दुनिया में, हमारे वर्ल्ड में इस तरह के बहुत सारे तूफ़ान आ चुके हैं जो कि समंदरी तूफ़ान कहलाते हैं। तो आप अभी नेट पर सर्च करें तो आपको मुख्तलिफ़ वीडियोस में वो तूफ़ान आपको नज़र आ सकते हैं कि उस डिज़ास्टर्स में क्या क्या हुआ, किस तरह तूफ़ान आया और किस तरह वो लोगों को बहा के ले गया और क्या क्या तबाही की। तो हम आज जो चैप्टर पढ़ेंगे तो उसमें भी एक तूफ़ान का ज़िक्र है जी। ये तूफ़ान उसका ज़िक्र है जो कि हमारे एक पैगंबर थे, उनके साथ पेश आया। वो पैगंबर हैं नबी हमारे हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम जी। तो यूनुस अलैहिस्सलाम का सच्चा वाक़या है जो आज हम चैप्टर नंबर 7 में पढ़ेंगे, ठीक है। इस चैप्टर में जिसका नाम है एक मछली उन्हें निगल गई। चैप्टर का नाम है, चैप्टर नंबर 7 है एक मछली उन्हें निगल गई, जो कि हमारे पेज नंबर 24 पर है। एक मछली उन्हें निगल गई। मछली तो आपने देखा हुआ है, मछली बहुत बड़ी भी होती हैं और छोटी छोटी मछलियाँ भी होती हैं जिसको हम तल के खाते हैं, और बाद इतनी छोटी छोटी मछली होती हैं जिसको हम अपने एक्वेरियम में रखते हैं। देखा है ना आपने एक्वेरियम, तो उसमें भी हम छोटी छोटी मछलियाँ रखते हैं। तो एक मछली जो कि बहुत बड़ी थी जी, शार्क मछली, जो कि इंसानों को भी खा जाती है और बड़ी बड़ी समुद्री मखलूक को खाती है और उसका पेट भी नहीं भरता, फिर वो दोबारा पूरा दिन शिकार करती रहती है, ठीक है ना। तो वो मछली ऐसी मछली थी जिसने हमारे नबी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को निगल लिया जी। हमारे पास ये नाम है निगल। किस किस को मायने आते हैं निगलने के जी। निगलना मायने अपने मुंह के ज़रिए पेट में दाखिल कर लेना। कोई चीज़ आप खाते हैं यानी निगलते हैं। याद आपके पास कभी आपने टैबलेट खाई है, गोली खाई है जी। गोली को चबाते तो नहीं है ना, हम गोली को यूँ हाथ में रखते हैं, पानी देते हैं और पानी के साथ अंदर निगल लेते हैं, तो इसको कहते हैं निगल लेना, ठीक है। तो एक मछली उन्हें निगल गई, यानी मछली ने चबाया नहीं बल्कि आपको निगल लिया, आप अलैहिस्सलाम उसके पेट में रहे जी। ये वाक़या कैसे पेश आया? ये वाक़या इस तरह पेश आया कि ये हमारे पैगंबर हैं, अल्लाह ताला के नबी हैं, जो कि एक बस्ती में रहते थे। बस्ती पर अल्लाह ताला ने उनको भेजा और कहा कि लोगों को हुक्म दें कि अल्लाह का हुक्म मानें, मगर लोगों ने उनकी बात ना सुनी। जब उन्होंने उसकी बात ना सुनी तो अल्लाह ताला के बग़ैर किसी हुक्म के, बग़ैर किसी अल्लाह ताला के फरमान के, नबी ने सोचा कि ये वाला शहर, ये वाला आप कबीला छोड़ के कहीं और चले जाता हूँ। तो उन्होंने क्या किया, एक कश्ती थी, कश्ती जा रही थी दूसरे समंदर पार, तो वो अल्लाह ताला के हुक्म के बग़ैर वो उसमें बैठ गए, ठीक है। अल्लाह ताला से हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने पूछा भी नहीं और अल्लाह ताला की नाराज़गी मोल ले ली। तो अचानक क्या हुआ, दरिया में तूफ़ान आ गया। तूफ़ान आ गया। तो तूफ़ान के आते ही जो दरिया के लोग थे उन्होंने क्या कहा कि ज़रूर न ज़रूर हमारे साथ कोई ऐसा बंदा है जिससे अल्लाह ताला नाराज़ है जी। पुराने ज़माने में यही होता था, कहीं आग लग जाती थी या कोई तूफ़ान आता था या बारिश नहीं होती थी तो लोग समझते थे कि हमारे दरमियान में कोई ना कोई गुनहगार है जिसकी वजह से अज़ाब आ रहा है हम पर।
ٹھیک ہے، تو لوگوں نے کیا کہا کہ کوئی ایسا بندہ ہے جو کہ یہاں پر ہمارے ساتھ گناہ گار ہے۔ تو کیا ہوا کہ لوگوں نے اپنے ناموں کی پرچیاں ڈالی، اس میں حضرت یونس علیہ السلام کا بھی نام نکلا، لیکن لوگ حضرت یونس علیہ السلام کو جانتے تھے کہ آپ تو بہت مطیع ہیں، اللہ تعالیٰ کے فرما بردار ہیں اور اللہ تعالیٰ کے کیا حکم مانتے ہیں، نیک انسان ہیں، تو ہو سکتا ہے یہ وہ انسان نہیں ہے جن کی پرچی نکلی ہے۔ تو انہوں نے پھر دوبارہ اگین پرچی ڈالی، دوبارہ حضرت یونس علیہ السلام کا نام نکلا، لیکن پھر بھی لوگوں نے اس بات کو اگنور کیا کہ نہیں، یہ یونس علیہ السلام نہیں ہو سکتے جو کہ اللہ کے نافرمان ہوں اور ان کی وجہ سے طوفان آ رہا ہے۔ بلکہ پھر تیسری دفعہ بھی انہوں نے پرچی ڈالی، لیکن اب کے بعد بھی حضرت یونس علیہ السلام کا نام نکلا تو یونس علیہ السلام نے لوگوں کو کہا ہاں میں واقعی اللہ تعالیٰ کا نافرمان بندہ ہوں اور مجھے ہی تم لوگ اٹھا کر دریا میں پھینک دو۔ تو انہوں کو اللہ تعالیٰ کے حکم سے لوگوں نے اٹھا کر دریا میں پھینک دیا۔ پھر کیا ہوا بچوں؟ اللہ کے حکم سے دریا تو گہرا تھا جی، تو ایک سمندر میں دریا میں ایک بڑی سی مچھلی آئی اور اس نے اللہ کے حکم سے حضرت یونس علیہ السلام کو نگل لیا، یعنی اپنے پیٹ میں اتار لیا، بغیر چبائے بغیر کھائے، ٹھیک ہے۔ تو اللہ کے نبی اس مچھلی کے پیٹ میں 40 دن تک زندہ رہے اللہ کے حکم سے، اور بڑے پیشمان بڑے اللہ تعالیٰ سے گناہوں کی معافی کی طلبگار ہوئے، اور پھر اللہ کے حکم سے مچھلی نے ان کو واپس نگل دیا جی، واپس نگل دیا اور ان کو اگلنے کا یعنی واپس ان کو اگل دیا، نگل کے انہیں پیٹ میں رکھا، اور جب کافی عرصہ ہو گیا اور اللہ تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کی توبہ قبول کی تو آپ نے مچھلی کو حکم دیا کہ اس کو واپس خشکی کی طرف اگل دیں۔ مچھلی خشکی پہ یعنی کنارے پہ آئی اور حضرت یونس علیہ السلام کو اگل کر یعنی اپنے پیٹ سے واپس، جس طرح ہم کبھی آپ نے دیکھا نا کہ ہمیں تھوڑی سی قے ہوتی ہے، الٹی آتی ہے تو ہم ایک دم سے یہ نکالتے ہیں، اسی طرح مچھلی نے ہمارے پیغمبر کو اگل دیا اور وہ زندہ سلامت مچھلی کے پیٹ سے باہر آ گئے، ٹھیک ہے۔ تو یہ واقعہ ہمیں قرآن شریف میں ملتا ہے، قرآن شریف میں پوری سورت بھی ہے جس کا نام ہے سورہ یونس۔ ہمارے پاس اس چیپٹر میں ہم نے حضرت یونس علیہ السلام کی زندگی کا یہ اہم اور بڑا واقعہ پڑھا۔ آپ کو پتہ ہے کہ جب کبھی بھی کوئی ناراض ہوتا ہے تو ہم اس سے معافی مانگتے ہیں، ہم اس سے لپٹتے ہیں، اپنی معافی کے طلبگار ہوتے ہیں، گڑ گڑاتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ وہ مان جائے۔ اسی طرح اللہ کے نبی نے کیا کیا؟ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی، جو کہ ان الفاظوں میں ہے، میرے ساتھ ادا کریے گا، پہلے میں پڑھتی ہوں۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ پڑھیے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یعنی اللہ تعالیٰ کی پاکی اور بزرگی بیان کی اور کہا کہ اللہ تعالیٰ آپ تو بہت پاک اور بہت ہی شفیق ہیں، لیکن ہم ہی ہیں جو کہ ظالموں میں سے ہیں، جو کہ اپنے لیے ظلم کرتے ہیں اور آپ کا کہنا نہیں مانتے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول کی اور ان کو واپس دنیا میں مچھلی کے پیٹ سے اگل دیا، ٹھیک ہے۔ ہم نے اس چیپٹر میں یہاں پر حضرت یونس علیہ السلام کی ایک زندگی کا واقعہ جو کہ بہت اہم تھا، امپاسبل واقعہ ہے کہ کوئی انسان کسی کو ایک بڑی شارک مچھلی کھا جائے اور واپس زندہ سلامت وہ زندہ ہو کر واپس نکلے، اور وہ بھی 40 دن بعد۔ جی، اللہ تعالیٰ کے ایسے ہی میریکلز ہیں جو کہ ہمارے کو قرآن شریف میں ملتے ہیں، واقعات ہیں جس کو ہم پڑھ سکتے ہیں اور تفسیر کے ساتھ اور اس کا
तर्जुमा भी कुरान शरीफ का हम पढ़ सकते हैं। ठीक है, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हमें कुरान शरीफ बार बार पढ़ने और तिलावत करने का हुक्म दिया है। ठीक है बच्चों, आज हमने इस चैप्टर के नए अल्फाज जिसमें तूफ़ान, उगलना और निगलना शामिल था मालूमात हासिल की। अगली क्लास में हम क्या करेंगे जी, हम इस चैप्टर की रीडिंग करेंगे। आपने क्या करना है, चैप्टर के वीडियो लेसन को अगेन देखना है, इस वाक़े को समझना है और ये भी समझना है कि इस सबक में हम आपको क्या सिखा रहे हैं, यानी अल्लाह ताला की बंदगी और अल्लाह ताला की बुजुर्गी का इकरार है। ठीक है, मिलेंगे अगली क्लास में। आपने अपने टीचर को वीडियो लेसन्स के ज़रिए आपने मैसेज करना है और अपनी वॉइस कॉल को पढ़ के सुनाना है कि आपने क्या सीखा। अल्लाह हाफिज़।